वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बात करें। वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। आप खैरियत से हैं इंशाल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अल्लाह आपको अगर इज्जत दे। मुझे कुछ जी बहन। जी एक्चुअली बहन। मैं पाकिस्तान से हूँ और जी कराची शहर से ताल्लुक जी है जी। मेरा। और मैं BA पार्ट 2 की स्टूडेंट हूँ हम्म प्राइवेटली, और अभी कुछ रेगुलर क्लासेस लेने के लिए यूनिवर्सिटी जाना भी पड़ता है। तो आपको पता ही है कि यूनिवर्सिटी में ज़्यादातर फ़िरक़ावारियत कितनी ज़्यादा होती है। हम्म वहाँ पे सवालात मुख्तलिफ किस्म के लोग करते हैं और फिर उनके जवाब देने पड़ते हैं। तो जी मैं काफ़ी ज़्यादा, मेरी लड़कियों से इसी बात पे डिस्कशन होती है कि वो कोई ऐसा सवाल पूछ लेती हैं जिसका जवाब मुझे लगता है कि मैं अपने हिसाब से नहीं दे पा रही हूँ, कोई लॉजिकल आंसर नहीं दे पा रही हूँ। तो मेरे पास कुछ सवालात हैं, मैं वो करना चाहूँगी आपसे। जी जी। मेरा पहला सवाल ये कि हमारे कलमे में जो एडिशन है अली वलीउल्लाह का, वो क्यों है और वो कैसे है? मतलब कहाँ से उसका एडिशन आया, और तो क्या वो ये नमाज में पढ़ना? नमाज में पढ़ना और है, कलिमा में पढ़ना और है। ये ईमान की शर्त है। अगर आप इसी चैनल पे सर्च करें ना कि कलिमा, तो उसमें मैंने शिया कुतुब से जी बहुत सारे दलाइल दिखा दिए हैं कि ये शिया कलिमा का जुज़ है। ये हमने नहीं बनाया। यह अहले बैत ताहिरीन अलैहिमुस्सलात वस्सलाम का फरमान है। मैं आपको दिखा देता हूँ वो रिवायात पास। उसमें से नमाज में पढ़ना और चीज़ है, एक और चीज़ है ना। एक चीज़ कलिमा में शामिल है, यानी ईमान का जुज़ है, उसका शहादत देना वाजिब है। और एक जो है कि नहीं, नमाज में पढ़नी चाहिए। तो ये दो मुख्तलिफ मसाइल है। तो जहाँ तक शहादत देना कलिमा है, मुलाहिज़ा फरमाइए किताब अल उसूल मिनल काफ़ी है, जुज़ अव्वल, चाप दारुल कुतुब इस्लामिया, यहाँ पर सफ़हा नंबर 441 में, यहाँ पर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत है, इन्ना अव्वल अहले बैत नव्वहहुल्लाहु बिअस्माइना इन्नहु लम्मा खलक़स समावाति वल अर्द अमर मुनादियन फनादा। हम वो अहले बैत हैं जो जिनका अल्लाह ताला ने सबसे पहले हमारा नाम लिया। अल्लाह ने ज़मीन और आसमान जब खल्क किया तो अल्लाह ने एक मुनादी को, एक अनाउंसर को, बिल्कुल। एक प्रोक्लेमर को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि तुम अनाउंस करो, प्रोक्लेम करो, तुम निदा दे दो। तो उसने इस तरह निदा दिया, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह सलासन, 3 दफ़ा उसने कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दफ़ा, अशहदु अन्न अलियन अमीरुल मुमिनीन हक़्क़ा, अमीरुल मुमिनीन हक़ बर हक़ अमीरुल मुमिनीन है। 3 दफ़ा शहादत दी उसने। ठीक है ना। तो ये अहले बैत अलैहिस्सलाम का फरामीन है। अच्छा, अल इहतिजाज तबरसी में चाप जुज़ अव्वल चाप बेरूत में, यहाँ पे मुलाहिज़ा फरमाइए, एक बहुत लंबी हदीस है हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि जब अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान खल्क़ किया है तो अर्श पे अल्लाह ने लिखवा दिया, जन्नत में लिख दिया, जिब्राइल के पर में लिखा है, मीकाईल के माथे पे लिखा है, बहुत सारे, वो पूरा इधर लिस्ट है कहाँ कहाँ पे अल्लाह ने लिख दिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन अमीरुल मुमिनीन। तो फिर इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने कहा कि इज़ा क़ाल अहदुकुम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फलयक़ुल अलीयुन अमीरुल मुमिनीन। आप में से जब कोई कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये जिक्र भी कहा करो, अलीयुन अलैहिस्सलाम अमीरुल मुमिनीन। ठीक है ना। इसके अलावा भी अहादीस बहुत ज़्यादा है, इसके अलावा भी। तो ये जो है, हाँ, ये कलिमे का जुज़ हमने नहीं बनाया, ये अहले बैत ताहिरीन अलैहिस्सलाम से बहुत सारे रिवायात में मंसूस है। और फिर नमाज में कहनी चाहिए नहीं कहनी चाहिए, जब इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने कह दिया कि जब तुम मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दो तो अली अमीरुल मुमिनीन भी कहा करो, तो ये इस्तिहबाब साबित है हर हालत में, चाहे नमाज गैर नमाज तशहुद में हो या अजान में हो, सब इस्तिहबाब हर जगह साबित हो जाती है। जी बहन, और मज़ीद सवाल है आपका? जी, एक सवाल और है। अच्छा, हमारे नमाज में जो सजदेगाह होती है, जो हम इस पे सजदा करते हैं, अगर अगर उस पे हम ना करें तो हमारी नमाज नहीं होगी क्या? क्या सजदेगाह रखना देखें, वाजिब है सजदा या अहले बैत अलैहिस्सलाम को जो फरमान है, सजदा 3 चीज़ों पे नहीं हो सकती, उसके अलावा सब चीज़ों पे हो सकती है। एक जो पहनने की चीज़ है, मसलन अगर कोई लिबास है, कपड़ा है, फर्श है। फर्श जो है, फर्श किस चीज़ से बनता है? फर्श अगर कपड़े से बनता है ना, जो धागा वगैरह है, जैसे कारपेट है, तो उसमें नहीं कर। फर्श अगर चटाई है तो उसमें कर सकते हैं। तो एक तो पहनने वाली चीज़ है, एक खाने वाली चीज़ है। कोई रोटी या चावल पे इंसान या बिस्किट पे कोई सजदा करना चाहे, या कोई गोश्त का टुकड़ा है, उस पर सजदा नहीं कर सकते। तो खाने की चीज़ों पर, पहनने वाली चीज़ों पर, और कोई चीज़ जो मादन से निकलता है, मिनरल जो ज़मीन से निकलता है, कीमती चीज़ें, सोना है, चांदी है, जी। मरमर का पत्थर है, ठीक है ना, अकीक का पत्थर, इन चीज़ों पे सजदा नहीं कर सकते। इसके अलावा हर चीज़ पे आप सजदा कर सकते हैं, लेकिन उसमें से अफजल यह है कि मट्टी पे सजदा हो। सजदा किस चीज़ का नाम है? सजदा यानी इंसान अपने आप को छोटा जलील करता है अल्लाह के सामने कि अल्लाह तू अजीज है,
تو صاحب عزت ہے، میں گناہ کار، میں روسیا ہوں. سجدہ اس چیز کا نام ہے. تو اس کے لیے مناسب ہے کہ جو سب سے کم قیمت چیز دنیا میں وہ کیا؟ مٹی ہے، اور انسان کو اللہ نے مٹی سے بنایا. تو اس پہ انسان اپنا جو یہ پیشانی ماتا چہرہ ہے، جو سب سے انسان کے وجود میں سب سے نفیس اور سب سے عزیز عضو کیا ہے، اس کو وہ مٹی پہ رکھ دے. ٹھیک ہے نا؟ تو آپ کسی بھی مٹی پہ سجدہ کریں، یہ دوسری چیزوں سے بہتر ہے، لیکن ان 3 چیزوں پہ سجدہ کریں تو سجدہ ہی باطل ہے. اچھا، مٹی میں سب سے بہترین جو ہے امام حسین علیہ السلام کی تربت ہے، اس پہ سجدہ کریں تو اس کی بڑی فضیلت ہے. ٹھیک ہے نا؟ یا اہل بیت علیہ السلام کے فرامین ہے. لیکن اگر مثلا میرے پاس سجدگاہ نہیں ہے، میں سفر میں ہوں یا کسی جگہ پہ ہوں، گھر میں سجدگاہ کسی نے چھپا دیا، بچے اکثر کرتے ہیں نا، جن کے گھر میں چھوٹے بچے ہوتے ہیں، وہ کبھی سجدگاہ کو کہیں اٹھا کے کہیں رکھ دیتے ہیں. تو اگر نہیں ہے تو آپ کسی بھی چیز پہ سجدہ کر سکتے ہیں، بشرطے کہ ان 3 چیزوں میں سے نہ ہو. لکڑ پہ سجدہ کر سکتے ہیں، اللہ آپ کا بھلا کرے، کاغذ پہ کر سکتے ہیں، پتے پہ کر سکتے، جو کھانے والا پتا نہیں ہے نا، جو ویسے درخت کا پتا ہے، اس پہ کر سکتے ہیں، کسی بھی چیز پہ کر سکتے ہیں سوائے وہ 3 چیزیں جو میں نے ذکر کیا. جی بہن مزید بولیں. جی، یہ ہم جب وضو کر لیتے ہیں اور اس میں ہمارے بڑے گھر والے جس سے سب سے ہی ہم پوچھتے ہیں، کسی ایسے انسان سے، بزرگ سے جس کو دین کی زیادہ تعلیم ہو، تو وہ کہتے ہیں کہ جب آپ نے ایک بار وضو کر لیا تو اگر آپ نامحرم کے سامنے گئے تو آپ کا وضو ٹوٹ گیا. نہیں اور وضو نہیں جیسے ٹوٹتا. ایک حالت یہ ہوتی ہے کہ ہم نے وضو کیا اور ہم کہیں جا رہے ہیں، جیسے ہم امام بارگاہ جا رہے ہیں، تو وہاں جا کے اگر ایسی تنگ جگہ ہے جہاں ہم وضو نہیں کر سکتے تو ہم نے جو وضو کیا تھا کیا وہ ٹوٹ جائے گا کسی نامحرم کی نگاہ سے؟ نہیں، یا پھر وضو نہیں؟ نامحرم، مثلا آپ گلی میں جاتی ہیں نا ادھر تو بہت سارے نامحرم، آپ کالج جا رہی ہیں یا مسجد امام بارگاہ، وضو بنا کے غسل بنا کے انسان اس سے تو نہیں ٹوٹتا نا. وہ ایسے ہی، وہ ایسے افواہ ہے، پتہ نہیں کہاں سے لے کے آئے، اس سے نہیں ٹوٹتا. وہ ٹوٹتا ہے کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے؟ مثلا کوئی انسان باتھ روم یوز کرے، یا کوئی ہوا نکلے، یا انسان سو جائے، نیند آ جائے، انسان نیند ایسی نیند آ جائے کہ آنکھ نہ دیکھے، وہ کان نہ سنے، ایسی نیند. انسان ایک دفعہ آنکھ لگتی ہے نا لیکن کان سنتا ہے، اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. ٹھیک ہے نا؟ ان چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے. وہ اس سے نہیں ٹوٹتا کہ آپ کو کسی نامحرم نے دیکھ لیا، یا آپ مثلا وہ پرچون والی دکان میں گئے نا کوئی چیز خریدنے، اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. جی، اور کوئی سوال ہے بہن؟ بس ایک آخری سوال تھا. اوکے، تھینک یو سر، تھینک یو. سوال جی بولیں. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو کریب اور لابسٹر ہے، کیا یہ کھانا حرام ہے؟ نہیں، بالکل. سمندری چیزوں سے صرف اور صرف مچھلی جائز ہے. وہ مچھلی بھی وہ اس میں جس کے اسکن میں، انگلش میں اس کو اسکیلز بولتے ہیں، عربی زبان میں فلس بولتے ہیں. وہ جو میں اردو میں نہیں جانتا اس کو کیا بولتے ہیں، آپ دیکھ لینا. صرف مچھلی جائز ہے، ہر مچھلی نہیں. ہر مچھلی وہ جو اس کے اسکن میں کیا ہو، اسکیلز ہو. ہاں، کیا بولتے ہیں اس کو اردو میں؟ چریا؟ چھلکے والی مچھلی میں نے سنا ہے، اس کے علاوہ نہیں، چھلکا وہ حلال نہیں ہے. چھلکا حلال نہیں ہے. اس میں جس کے چھلکے پہ اسکیلز ہوں وہ جائز ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کو کھا سکتے ہیں. لیکن اگر ایسی چیز ہے جو سمندر میں رہتی ہے، مچھلی ہے ہی نہیں، وہ اس کو مچھلی نہیں کہتے. مثلا جیسے لابسٹر ہے، جیسے بہت ساری چیزیں نا، تو اس کو نہیں کھا سکتے. صرف مچھلی جائز ہے. جی جی، کیا چیز؟ یہ جو اسکولز وغیرہ ہیں جہاں پہ شیف وغیرہ کی ٹریننگ دی جاتی ہے، تو وہاں پہ جو چیزیں بنوائی جاتی ہیں وہاں تو یہ چیزیں بنتی ہیں، اور وہاں تو سارے مسلمان ہوتے ہیں، تو وہ لوگ تو کھاتے ہیں. تو ہاں، یہ کیا مسلمان حرام ہوتا ہے؟ وہ کھاتے ہیں نا. جماعت عمریہ تو بہت ساری چیزوں کو کھاتے ہیں. وہ اہل بیت علیہ السلام کے مذہب میں اس کا کھانا جائز نہیں ہے. وہ لوگ کھاتے ہیں. وہ لوگ وہ چپکلی وغیرہ بہت ساری خبیث چیزوں کو کھاتے ہیں. وہ لوگ پتہ آپ کو، وہ اردو میں اس کو بولتے ہیں اگر مگر، کیا بولتے ہیں اس کو؟ کتے جیسا اس کی شکل ہے، کتے سے بھی زیادہ خبیث ہے وہ. انگلش میں اس کو بولتے ہیں ہائینا. اس کو کھاتے ہیں لوگ. یہ اس کو ذبح کر کے کھاتے ہیں. عجیب تھا. اور اگر کوئی غلطی سے کھا لے اس کو تو کیا کیا جائے؟ پھر ہمیں نہیں پتا ہو جیسے کہ ہم نے اس کو کھا لیا. استغفر اللہ بولو، استغفر اللہ. ایک دفعہ توبہ کرو اللہ سے. جب بھی انسان سے کوئی بھی غلطی ہو جائے نا، تو پھر اللہ کریم و رحیم، اللہ بخشنے والا. انسان کہہ دے اللہ مجھے معاف کر دو، وہ اللہ فوراً معاف کر دیتا ہے. ٹھیک ہے؟ غلطی کا یہ ہے کہ انسان استغفار کرے. جی ٹھیک ہے بہن، اللہ آپ کو جزائے خیر. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. تھینک یو سسٹر. اللہ آپ کو عزت دے. تھینک یو.